बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बिलाखिर सऊदी अरब का रवैया पाकिस्तान के लिए बदल गया है, जो हम आपको बता रहे थे कि अनकरीब बदलेगा। सऊदी अरब की जो अकड़ थी पाकिस्तान के लिए वो झुकाव में तब्दील हो चुकी है। आज की इस वीडियो में हम आपको पूरा सिनेरियो समझाएंगे कि वो अकड़ क्या थी और वो झुकाव में तब्दील कैसे हुई है, और आखिर में हम आपको बताएंगे कि अब सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ क्या क्या वादे किए हैं और जो पाकिस्तान के खदशात थे वो भी क्लियर किए हैं कि सऊदी अरब अब ऐसा कोई काम नहीं करेगा, और कुछ वादे भी किए हैं पाकिस्तान को खुश करने के लिए जिन पर अमल दरामद वो इसी महीने शुरू करना चाहता है। ये चीज़ें हम आपको आखिर में बताएंगे, तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जो बाइडन के इलेक्शन जीतते ही मोहम्मद बिन सलमान शदीद परेशानी में मुब्तला हो गया था, क्योंकि ट्रंप के भरोसे वो कई ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात ख़राब कर चुका था और उसने ट्रंप के कहने पर कई नए दोस्त बना लिए थे, जो अब उसको लगता है कि ट्रंप के जाने के बाद और जो ममालिक सऊदी अरब के मजबूत होने की वजह बनते थे उनसे सऊदी अरब हाथ खो बैठा है। इस सिलसिले में हमने आपको बताया था कि सऊदी अरब को तुर्की के आगे भी झुकना पड़ा। तुर्की को जो वो अकड़ बता रहा था, तुर्की को घुटनों पे लाना चाहता था, तो मजबूरन सऊदी अरब को ही घुटनों पे आना पड़ा। फिर रूस के साथ जो वो तेल की जंग लड़ रहा था उसमें भी उसको शिकस्त हुई और बिलाखिर रूस के आगे भी उसको झुकना पड़ा, उसके आगे घुटनों पे आया। और इसके अलावा कतर, जिसके बारे में सऊदी अरब और यूएई को लगता था कि यहाँ तो कहत पड़ जाएगा और कतर इनके आगे मजबूर हो जाएगा, तो कतर के आगे भी सऊदी अरब को झुकना पड़ा। अब रह गई बात पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान सऊदी अरब का सबसे बड़ा इत्तेहादी था, पाकिस्तान सऊदी अरब की सबसे बड़ी सपोर्ट था। यहाँ तक कि जिस दिन पाकिस्तान ने एटम बम बनाया था उस दिन सऊदी अरब ने ऐलान किया था कि आज सऊदी अरब एटमी ताकत बन गया है। पाकिस्तान की अफवाज सऊदी अरब में तैनात हैं और सऊदी अरब की टेरिटरी की हिफाजत करती हैं। जब सऊदी अरब ने कश्मीर के मामले पर आवाज़ नहीं उठाई और पाकिस्तान ने अपना एक नया ब्लॉक बनाना चाहा, तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान को ब्लैकमेल किया कि हमने जो आपको $3 अरब दिए हुए हैं, जो आपके रिजर्व्स में रखवाए हुए हैं, वो हम आपसे वापस मांग लेंगे और आपके वर्कर्स को वापस भेज देंगे। तब पाकिस्तान ने सऊदी अरब का प्रेशर ले लिया था, लेकिन उसके बाद पै दर पै सऊदी अरब ऐसे मुतालबात करता रहा जो पाकिस्तान की कौमी सलामती को मुतासिर करते थे। ईरान से दूर हो जाओ, तुर्की से दूर हो जाओ, यहाँ तक कि चीन से दूर हो जाओ, सी पैक से पीछे हट जाओ, अर्तुगरुल ड्रामा ना चलाओ अपने मुल्क में। इतने सारे मुतालबात वो पाकिस्तान से मनवाना चाहता था, लेकिन पाकिस्तान का जो जायज़ मुतालबा था, जिसके लिए OIC का वजूद है कि कश्मीर में मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, लेकिन सऊदी अरब भारत के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाना चाहता था, तो पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात वहाँ से बदलना शुरू हो गए। फिर हमने आपको बताया था कि जो सऊदी अरब का जो फरमा रवा है, जो मोहम्मद बिन सलमान के जो वालिद हैं, जो किंग सलमान हैं, सलमान बिन अब्दुल अजीज़, वो बिल्कुल मोहम्मद बिन सलमान के ऑपोजिट हैं। वो मोहम्मद बिन सलमान के फ़ैसलों से बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। मोहम्मद बिन सलमान की अमेरिका, इसराइल और भारत के साथ कुर्बतें, मुसलमान ममालिक के साथ दूरियाँ, शाह महमूद कुरैशी का हालिया दौरा सऊदी अरब और दौरा UAE, इस सब में हालात काफ़ी बिगड़ चुके हैं और सऊदी अरब ने पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने के लिए अपना पैसा वापस मांगा जो उन्होंने हमारे रिजर्व्स में रखवाया हुआ है, जिस पर वो सूद भी ले रहा है। तो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह $3 अरब में से $2 अरब वापस कर चुका है, और जो $1 अरब रह गया है वो भी जनवरी 2021 में हम मियाद से पहले ही वापस कर रहे हैं। तो सऊदी अरब को लगा कि हो सकता है कि पाकिस्तान भी अपनी फ़ौजें सऊदी अरब से निकाल ले, जिस तरह से हालात चल रहे हैं। तो इन हालात को देखते हुए भारतीय आर्मी चीफ जनरल नरवाने फ़ौरन ही सऊदी अरब पहुंच गए। उससे पहले जयशंकर पहुंचे और सऊदी अरब को पूरी ऑफ़र की कि हम पाकिस्तान को रिप्लेस करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान के वर्कर्स आप निकालते हैं तो हमारे वर्कर्स तैयार हैं, पाकिस्तान की फ़ौजें जाती हैं तो हमारी फ़ौजें तैयार हैं। लेकिन भारत को पाकिस्तान के साथ रिप्लेस करने पर मोहम्मद बिन सलमान के अलावा कोई भी राज़ी नहीं था, क्योंकि फैसल बिन तुर्की और सलमान बिन अब्दुल अजीज़ जैसे लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि पाकिस्तानी अफवाज सऊदी अरब की टेरिटरी की हिफाजत पैसे के लिए नहीं करती,
یہاں کے جو مقدس مقامات ہیں ان کے لیے پاکستانی افواج اپنی جانیں دینے کے لیے حاضر ہیں، اور اس قسم کا بھروسہ بھارت پر یا اسرائیل پر نہیں کیا جا سکتا۔ اور سعودی عرب میں جو 39 ممالک کی فوج کا اتحاد ہے، اس کے سربراہ بھی ہمارے سابقہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف ہیں، جن پر محمد بن سلمان بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہیں۔ ان کو ایکسٹینشن کی آفر کی گئی، انہوں نے ایکسٹینشن لینے سے انکار کر دیا۔ اس کے علاوہ سعودی افواج کی، یو اے ای کی افواج کی، یو اے ای کی ایئر فورس کی، یہ ساری تربیت پاکستانی افواج جا کے وہاں پر کرتی ہیں۔ تو اس سارے سینیریو کے بعد جب پاکستان نے $2 ارب بھی سعودی عرب کو واپس کر دیے، شاہ محمود قریشی کا دورہ بھی ہو گیا، تو عمران خان کی ملاقات ہوئی سعودی سفیر سے، اور اس میں ہم نے آپ کو ان کی باڈی لینگویج بتائی، جس سے عمران خان کافی ناخوش نظر آ رہے تھے، جیسے ان کا دل بھر گیا ہے، جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ بس بہت ہو چکا ہے، اور انہوں نے کافی سخت پیغامات بھجوائے سعودی حکومت کو۔ اب اس میٹنگ کے بعد اور محمد بن سلمان اور عمران خان کی ملاقات سے پہلے محمد بن سلمان اور عمران خان کی ملاقات بھی پلان کروائی جا رہی ہے۔ وہ بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جب ہم آخری قسط ادا کر دیں گے جنوری میں، اس کے بعد عمران خان اور جنرل باجوہ جائیں گے سعودی عرب، اور پھر ان کا بات کرنے کا طریقہ اور ہوگا کہ ہاں بھائی اب کھل کر بات کریں کہ آپ کس کے ساتھ ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کس طرف ہیں۔ تب ہم سارا پیسہ واپس کر چکے ہوں گے، اور تب اگر کسی کو کسی کی ضرورت ہوگی تو وہ سعودی عرب ہوگا جس کو پاکستان کی ضرورت ہوگی۔ تو عمران خان کی ملاقات سے پہلے ہی جب عمران خان نے سعودی سفیر کے ذریعے پیغامات بھجوائے، اس کے بعد محمد بن سلمان اور عمران خان میں بیک ڈور رابطے شروع ہو چکے ہیں، اور ان بیک ڈور رابطوں میں سعودی عرب نے پاکستان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ کسی بھی ملک کے قریب آنے سے ہمارے آپس کے جو تعلقات ہیں وہ کبھی بھی خراب نہیں ہوں گے، اور ہم کسی دوسرے ملک کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہونے نہیں دیں گے۔ کیونکہ پاکستان کی طرف سے یہ پیغام گیا تھا کہ اگر آپ کو ہمارے ترکی کے ساتھ تعلقات پر اعتراض ہے، آپ کو ہمارے ایران کے ساتھ تعلقات پر اعتراض ہے، تو ہم نے ایران کو یا ترکی کو کبھی آپ کے خلاف استعمال ہونے نہیں دیا۔ ہم نے آپ کی بہتری کی بات کی ہے، بلکہ ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ آپ کے آپس کے تعلقات بھی بہتر ہو جائیں، اور نہ وہ ہمیں آپ کے خلاف استعمال کر سکے ہیں۔ اور ان کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات کے بدلے آپ نے بھارت کے ساتھ تعلقات بنانا شروع کر دیے، جن پر ہمیں کبھی بھی اعتراض نہیں ہے، لیکن آپ بھارت کے ساتھ مل کر ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ہمارے ورکرز کو ریپلیس کرنا چاہتے ہیں۔ تو محمد بن سلمان اور عمران خان کے درمیان جو بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں، اس میں پاکستان کو یقین دہانی کرائی گئی کہ ہم کبھی بھی آپ کے خلاف نہ استعمال ہوں گے، اور نہ کسی اور کو آپ کے خلاف استعمال ہونے دیں گے۔ یہاں سے آپ سعودی عرب کا بدلتا ہوا رویہ نوٹ کرنا شروع کر دیں۔ تو ایک تو دونوں ممالک کے درمیان یہ بات طے پا گئی ہے کہ نہ ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہوں گے، اور نہ کسی اور کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہونے دیں گے۔ دوسری بات جو سعودی عرب نے کی ہے وہ یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ کے ورکرز جو پاکستانی ہیں وہ ہمارے دلوں میں بستے ہیں، اور ان کے لیے سعودی عرب کے دروازے ہمیشہ کھلے رہیں گے، ان کو کبھی بھی سعودی عرب سے نکالا نہیں جائے گا، اور ان کی ریپلیسمنٹ بھی نہیں ہوگی۔ پھر تیسری بات، جو سعودی عرب نے آئل ریفائنری لگانے کا پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، سعودی عرب اس کو پورا کرے گا، اور بہت ہی جلد اگلے مہینے سعودی عرب سے ایک ٹیم آئے گی جو ان سارے معاملات کو دیکھے گی، اور جو $10 ارب کی سرمایہ کاری کا سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ وعدہ کیا ہے، اس پر عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ سعودی عرب نے پاکستان کو یہ یقین دہانی بھی کرائی ہے کہ ہم کسی بھی طرح سے نواز شریف کو بیک نہیں کر رہے، کسی طرح سے ہم نواز شریف کو سپورٹ نہیں کر رہے، ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، اور جو بھی پاکستان کی موجودہ حکومت ہوگی ہم اسی کے ساتھ چلیں گے۔ ہمارے لیے پاکستان کوئی ایک شخص نہیں ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا خدشہ تھا پاکستان کا، جو سعودی عرب نے کلیئر کر دیا ہے۔ اور بھارت کے ساتھ ہم کسی بھی قسم کا ایسا کوئی معاہدہ نہیں کریں گے جس سے پاکستان کو نقصان ہو، جو پاکستان کے خلاف ہو۔ ناظرین، آپ کا کیا کہنا ہے اس سب کے بارے میں؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں۔ آپ کو سعودی عرب کے رویے میں یہ جو چینج نظر آ رہا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ چینج اسی طرح جاری رہے گا یا نہیں سعودی عرب پھر سے بدلے گا؟ کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔